लास्ट चैप्टर 76 सही मुस्लिम किताब ज़ुहद व तक़वी का बयान। बाब किसी की इस कदर ज़्यादा तारीफ़ करने की मुमानत के बयान में कि जिसकी वजह से इसके फितना में पड़ने का ख़तरा हो। हदीस नंबर 7501। तर्जुमा यही बिन यहया, यजीद बिन ज़री, खालिद हज़ा, हज़रत अब्दुल्लाह बिन बकरा से रिवायत है कि एक आदमी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास किसी दूसरे आदमी की तारीफ़ बयान की तो आपने फरमाया, तुझ पर अफसोस है कि तूने अपने भाई की गर्दन काट दी, तूने अपने भाई की गर्दन काट दी। कई मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे दोहराया कि जब तुम में से कोई आदमी अपने साथी की तारीफ़ ही करना चाहिए तो उसे चाहिए कि वो ऐसे कहे, मेरा गुमान है और अल्लाह खूब जानता है और मैं इसके दिल का हाल नहीं जानता, अंजाम का इल्म अल्लाह ही को है कि वो ऐसे ऐसे है। सही मुस्लिम किताब ज़ुहद व तक़वी का बयान। बाब किसी की इस कदर ज़्यादा तारीफ़ करने की मुमानत के बयान में कि जिसकी वजह से इसके फितना में पड़ने का ख़तरा हो। हदीस नंबर 7502। तर्जुमा मुहम्मद बिन इमरू, इबाद बिन जबला बिन अबी रिवाद, मुहम्मद बिन जाफ़र, अबू बकर बिन नाफ़ा, गंदर, शोबा, खालिद, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आपके पास एक आदमी का जिक्र किया गया। एक आदमी ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, फ़लन फ़लन काम में रसूल अल्लाह के बाद कोई भी इससे बेहतर नहीं है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुझ पर अफसोस है कि तूने अपने साथी की गर्दन काट दी। आपने ये जुमला कई मरतबा दोहराया। फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम में से कोई आदमी अपने भाई की तारीफ़ ज़रूर ही करना चाहे तो उसे चाहे कि वो फरमाए, मैं गुमान करता हूँ कि वो ऐसा ही है, और वो इस पर यह भी राय रखे कि मैं अल्लाह के मुकाबले में किसी को बेहतर नहीं समझता। सही मुस्लिम किताब ज़ुहद व तक़वी का बयान। बाब किसी की इस कदर ज़्यादा तारीफ़ करने की मुमानत के बयान में कि जिसकी वजह से इसके फितना में पड़ने का ख़तरा हो। हदीस नंबर 7503। तर्जुमा इमरू नाक़िद, हाशिम बिन कासिम, अबू बकर बिन अबी शैबा, शबाबा बिन कासिम, अबू बकर बिन हज़रत शोबा से इस सनद के साथ यजीद बिन ज़री की रिवायत की तरह रिवायत नकल की गई है, सिर्फ लफ्ज़ी तब्दीली का फ़र्क है। सही मुस्लिम किताब ज़ुहद व तक़वी का बयान। बाब किसी की इस कदर ज़्यादा तारीफ़ करने की मुमानत के बयान में कि जिसकी वजह से इसके फितना में पड़ने का ख़तरा हो। हदीस नंबर 7504। तर्जुमा अबू जाफ़र मुहम्मद बिन सबा, इस्माइल बिन ज़करिया, बरीद बिन अब्दुल्लाह बिन अबू बरदा हज़रत अबू मूसी से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी से किसी आदमी के बारे में बहुत ज़्यादा तारीफ़ सुनी तो आपने फरमाया, तुमने उसे हलाक कर दी या तुमने इस आदमी की पुश्त काट दी। सही मुस्लिम किताब ज़ुहद व तक़वी का बयान। बाब किसी की इस कदर ज़्यादा तारीफ़ करने की मुमानत के बयान में कि जिसकी वजह से इसके फितना में पड़ने का ख़तरा हो। हदीस नंबर 7505। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, मुहम्मद बिन मसना, इब्न महदी, अब्दुल्लाह, सुफियान, हबीब, मुजाहिद, हज़रत अबू मामर से रिवायत है कि एक आदमी खड़ा हुआ और वो अमीरों में से एक आदमी की बड़ी तारीफ़ करने लगा तो हज़रत मक़दाद इस आदमी के मुंह पर मिट्टी डालने लगे और फरमाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म फरमाया कि बहुत ज़्यादा तारीफ़ करने वाले के चेहरों पर मिट्टी डाल दी। सही मुस्लिम किताब ज़ुहद व तक़वी का बयान। बाब किसी की इस कदर ज़्यादा तारीफ़ करने की मुमानत के बयान में कि जिसकी वजह से इसके फितना में पड़ने का ख़तरा हो। हदीस नंबर 7506। तर्जुमा मुहम्मद बिन मसना, मुहम्मद बिन बशार, मुहम्मद बिन जाफ़र, शुबी, मंसूर, इब्राहीम, हज़रत हमाम बिन हारिस से रिवायत है कि एक आदमी हज़रत उस्मान की तारीफ़ करने लगा तो हज़रत मक़दाद अपने घंटों के बल बैठे और वो एक भारी बदन आदमी थे तो इस तारीफ़ करने वाले आदमी के चेहरे में कंकरियाँ डालने लगे तो हज़रत उस्मान ने हज़रत मक़दाद से फरमाया, तुझे क्या हो गया है? हज़रत मक़दाद ने फरमाया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब तुम तारीफ़ करने वालों को देखो तो उनके चेहरों में मिट्टी डाल दो। सही मुस्लिम किताब ज़ुहद व तक़वी का बयान। बाब किसी की इस कदर ज़्यादा तारीफ़ करने की मुमानत के बयान में कि जिसकी वजह से इसके फितना में पड़ने का ख़तरा हो। हदीस नंबर 7507। तर्जुमा मुहम्मद बिन मसना, इब्न बशार, अब्दुल्लाह, सुफियान, मंसूर, उस्मान बिन अबी शैबा, अशजई, उबैदुल्लाह बिन उबैदुल्लाह, सुफियान, आमिश, मंसूर, इब्राहीम, हमाम, हज़रत मक़दाद ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मज़कूरा हदीस की तरह रिवायत नकल की है। सही मुस्लिम किताब ज़ुहद व तक़वी का बयान। बाब कोई चीज़ बड़े को देने के बयान में। हदीस नंबर 7508। तर्जुमा नसर बिन अली, अबी सख्र इब्न जबरिया, नाफ़ा इब्न उम्र बयान फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने ख्वाब देखा कि मैं मसूक़ा कर रहा हूँ तो दो आदमियों ने मुझे खींचा, उनमें से एक दूसरे से बड़ा था तो मैंने मसूक़ा छोटे को दे दी तो मुझे से कहा गया कि मसूक़ा बड़े को दो तो फिर मैंने छोटे से लेकर बड़े को दे दी। सही मुस्लिम किताब ज़ुहद व तक़वी का बयान।
बाब हदीस मुबारका को समझकर पढ़ने और इनके लिखने के हुक्म के बयान में। हदीस नंबर 7509। तर्जुमा। हारून बिन मारूफ सुफियान बिन ईना हज़रत हश्शाम अपने बाप से रिवायत करते हैं कि हज़रत अबू हरीरा हदीस बयान फरमाया करते थे और फरमाया करते थे, सुन हुजरा वाली सुन और सैयदा आयशा नमाज पढ़ रही थीं। फिर जब वो नमाज पढ़ कर फारिग हो गईं तो हज़रत आयशा ने हज़रत रू से फरमाया, किया तूने हज़रत अबू हरीरा की वो हदीसें नहीं सुनी कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस बयान फरमाया करते थे, और अगर कोई शुमार करने वाला आदमी इन्हीं शुमार करना चाहता तो इन्हीं शुमार कर लेता। सही मुस्लिम। किताब ज़ुहद व तक़वी का बयान। बाब हदीस मुबारका को समझकर पढ़ने और इनके लिखने के हुक्म के बयान में। हदीस नंबर 7510। तर्जुमा। हदाब बिन खालिद अज़दी हमाम ज़ैद बिन असलम अता इब्न यासार हज़रत अबू सईद ख़दरी से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम मुझसे कोई बात ना लिखो, और जिस आदमी ने कुरान मजीद के अलावा मुझसे कुछ सुनकर लिखा है तो वो इस मिटा दे, और मुझसे सुनी हुई अहादीस बयान करो, इसमें कोई गुनाह नहीं। और जिस आदमी ने जानबूझकर मुझ पर झूठ बांधा तो उसे चाहिए कि वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। सही मुस्लिम। किताब ज़ुहद व तक़वी का बयान। बाब अस्हाब अल-ख़ददू यानी खंदक वाले और जादूगर और एक और गुलाम के वाक़या के बयान में। हदीस नंबर 7511। तर्जुमा। हदाब बिन खालिद हमाद बिन सलमा साबित बिन अब्दालरहमान बिन अबी लला सहीब हज़रत सहीब से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमसे पहले एक बादशाह था जिसके पास एक जादूगर था। जब वो जादूगर बूढ़ा हो गया तो उसने बादशाह से कहा कि अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ तो आप मेरे साथ एक लड़के को भेज दी ताकि मैं उसे जादू सिखा सकूँ। तो बादशाह ने एक लड़का जादू सीखने के लिए जादूगर की तरफ भेज दिया। जब वो लड़का चला तो इसके रास्ते में एक राहिब था, तो वो लड़का इस राहिब के पास बैठा और इसकी बातें सुनने लगा जो कि उसे पसंद आए। फिर जब भी वो जादूगर के पास आता और राहिब के पास से गुजरता तो उसके पास बैठता और इसकी बातें सुनता, और जब वो लड़का जादूगर के पास आता तो वो जादूगर इस लड़के को देर से आने की वजह से मारता। तो इस लड़के ने उसकी शिकायत राहिब से की तो राहिब ने कहा कि अगर तुझे जादूगर से डर हो तो कह दिया कर कि मुझे मेरे घर वालों ने रोक लिया था, और जब तुझे घर वालों से डर हो तो कह दिया कर कि मुझे जादूगर ने रोक लिया था। उसी दौरान एक बहुत बड़े दरिंदे ने लोगों का रास्ता रोक लिया। जब लड़का उस तरफ आया तो उसने कहा, मैं आज जानना चाहूँगा कि जादूगर अफजल है या राहिब अफजल है, और फिर एक पत्थर पकड़ा और कहने लगा, ए अल्लाह, अगर तुझे जादूगर के मुआमला से राहिब का मुआमला ज़्यादा पसंदीदा है तो इस दरिंदे को मार दे ताकि लोगों का आना जाना हो। और फिर वो पत्थर इस दरिंदे को मार कर उसे कत्ल कर दी और लोग गुजरने लगे। फिर वो लड़का राहिब के पास आया और उसे इसकी खबर दी तो राहिब ने इस लड़के से कहा, है मेरे बेटे, आज तो मुझसे अफजल है क्योंकि तेरा मुआमला इस हद तक पहुँच गया है कि जिसकी वजह से तो अनकरीब एक मुसीबत में मुब्तला कर दी जाएगा। फिर अगर तो किसी मुसीबत में मुब्तला कर दी जाए तो किसी को मेरा ना बताना। और वो लड़का मादरजाद अंधे और कोढ़ी को सही कर देता था, बल्कि लोगों का सारी बीमारी से इलाज भी कर देता था। बादशाह का एक हम नशीन अंधा हो गया। उसने लड़के के बारे में सुना तो वो बहुत से तोहफे लेकर उसके पास आया और उसे कहने लगा कि अगर तुम मुझे शिफा दे दो तो ये सारे तोहफे जो मैं यहाँ लेकर आया हूँ वो सारे तुम्हारे लिए ही। इस लड़के ने कहा, मैं तो किसी को शिफा नहीं दे सकता, शिफा तो अल्लाह ताला देता है, तो अगर तो अल्लाह पर ईमान ले आए तो मैं अल्लाह ताला से दुआ करूँगा कि वो तुझे शिफा दे दे। फिर वो शख्स अल्लाह पर ईमान ले आया तो अल्लाह ताला ने उसे शिफा अता फरमा दी। फिर वो आदमी बादशाह के पास आया और इसके पास बैठ गया जिस तरह के वो पहले बैठा करता था। बादशाह ने इससे कहा कि किसने तुझे तेरी बीनाई वापस लौटा दी? उसने कहा, मेरे रब ने। उसने कहा, किया मेरे अलावा तेरा और कोई रब भी है? उसने कहा, मेरा और तेरा रब अल्लाह है। फिर बादशाह इसको पकड़कर उसे अजाब देने लगा तो उसने बादशाह को लड़के के बारे में कहा। फिर जब वो लड़का आया तो बादशाह ने इस लड़के से कहा कि ऐ बेटे, किया तेरा जादू इस हद तक पहुंच गया है कि अब तो मादरजाद अंधे और कोढ़ी को भी सही करने लग गया है और ऐसे ऐसे करता है। लड़के ने कहा, मैं तो किसी को शिफा नहीं देता बल्कि शिफा तो अल्लाह ताला देता है। बादशाह ने इसे पकड़कर अजाब दिया यहाँ तक कि इसने राहिब के बारे में बादशाह को बता दिया। राहिब आया तो इससे कहा गया कि तो अपने मजहब से फिर जा। राहिब ने इनकार कर दी। फिर बादशाह ने आरा मंगवाया और इस राहिब के सर पर रखकर इसका सर चीरकर इसके 2 टुकड़े कर दिए। फिर बादशाह के हम नशीन को लाया गया और इससे भी कहा गया कि तो अपने मजहब से फिर जा। उसने भी इनकार कर दी। बादशाह ने इसके सर पर भी आरा रखकर सर को चीरकर इसके 2 टुकड़े करवा दिए। फिर इस लड़के को बलवा
बुलवाया गया वो आया तो इससे भी यही कहा गया कि अपने मजहब से फिर जाओ। उसने भी इनकार कर दी तो बादशाह ने इस लड़के को अपने कुछ साथियों के हवाले करके कहा उसे फलन पहाड़ पर ले जाओ और उसे इस पहाड़ की चोटी पर चढ़ाओ। अगर ये अपने मजहब से फिर जाए तो उसे छोड़ देना और अगर इनकार कर दे तो उसे पहाड़ की चोटी से नीचे फेंक देना। चुनाचा बादशाह के साथी इस लड़के को पहाड़ की चोटी पर ले गए तो उस लड़के ने कहा, ऐ अल्लाह तो मुझे उनसे काफ़ी है, जिस तरह तो चाहे मुझे उनसे बचा ले। इस पहाड़ पर फौरा एक ज़लज़ला आया जिससे बादशाह के वो सारे साथी गिर गए और वो लड़का चलते हुए बादशाह की तरफ आ गया। बादशाह ने इस लड़के से पूछा कि तेरे साथियों का किया हवा? लड़के ने कहा, अल्लाह पाक ने मुझे उनसे बचा लिया है। बादशाह ने फिर इस लड़के को अपने साथियों के हवाले करके कहा उसे एक छोटी किश्ती में ले जाकर समंदर के दरमियान में फेंक देना, अगर ये अपने मजहब से ना फरे। बादशाह के साथी इस लड़के को ले गए तो उस लड़के ने कहा, ऐ अल्लाह तो जिस तरह चाहे मुझे उनसे बचा ले। फिर वो किश्ती बादशाह के उन साथियों समेत पलट गई और वो सारे के सारे ग्रिक हो गए और वो लड़का चलते हुए बादशाह की तरफ आ गया। बादशाह ने इस लड़के से कहा, तेरे साथियों का किया हुआ? उसने कहा, अल्लाह ताला ने मुझे उनसे बचा लिया है। फिर इस लड़के ने बादशाह से कहा, तो मुझे कत्ल नहीं कर सकता जब तक कि इस तरह ना करो जिस तरह की मैं तुझे हुक्म दूं। बादशाह ने कहा, वो किया। इस लड़के ने कहा, सारे लोगों को एक मैदान में इकट्ठा करो और मुझे सूली के तख्ते पर लुटकाओ, फिर मेरे तरकश से एक तीर को पकड़ो, फिर इस तीर को कमान के हुल्ला में रखो और फिर कहो इस अल्लाह के नाम से जो इस लड़के का रब है, फिर मुझे तीर मारो। अगर तुम इस तरह करो तो मुझे कत्ल कर सकते हो। फिर बादशाह ने लोगों को एक मैदान में इकट्ठा किया और फिर इस लड़के को सूली के तख्ते पर लटका दिया, फिर इसके तरकश में से एक तीर लिया, फिर इस तीर को कमान के हुल्ला में रखकर कहा, इस अल्लाह के नाम से जो इस लड़के का रब है। फिर वो तीर इस लड़के को मारा तो वो तीर इस लड़के की कनपटी में जा घुसा तो लड़के ने अपना हाथ तीर लगने वाली जगह पर रखा और मर गई। तो सब लोगों ने कहा, हम इस लड़के के रब पर ईमान लाए, हम इस लड़के के रब पर ईमान लाए, हम इस लड़के के रब पर ईमान लाए। बादशाह को इसकी खबर दी गई और इससे कहा गया, तुझे जिस बात का डर था अब वही बात आन पहुंची कि लोग ईमान ले आए। तो फिर बादशाह ने गलियों के धानों पर खंदक खोदने का हुक्म दिया, फिर खंदक खोदी गई और इन खंदकों में आग जला दी गई। बादशाह ने कहा, जो आदमी अपने मजहब से फिरने से बाज नहीं आएगा तो मैं इस आदमी को इस खंदक में डलवा दूंगा। तो इन्हीं खंदक में डाल दिया गया, यहाँ तक कि एक औरत आई और इसके साथ एक बच्चा भी था। वो औरत खंदक में गिरने से घबराई तो इस औरत के बच्चे ने कहा, ऐ अम्मी जान सब्र कर, क्योंकि तो हक पर है। सही मुस्लिम किताब ज़ुहद व तक़वी का बयान। बाब हज़रत अब्वालिसर रिज़्क़ का वाक़या और हज़रत जाबिर रिज़्क़ की लंबी हदीस के बयान में। हदीस नंबर 7512। तर्जुमा हारून बिन मारूफ, मोहम्मद बिन इबाद, हारून, हातिम इब्न इस्माइल, याकूब बिन मुजाहिद, अबी हज़रा इबाद बिन वलीद बिन हज़रत इबादा बिन सामत से रिवायत है कि फरमाते हैं कि मैं और मेरा बाप इल्म के हुसूल के लिए कबीला है में गए। ये इस कबीला की हलाकत से पहले की बात है। तो सबसे पहले हमारी मुलाकात रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हज़रत अब्वालिसर से हुई। हज़रत अब्वालिसर के साथ उनका ग़ुलाम भी था जिसके पास सहीफ़ों का एक बस्ता था। हज़रत अब्वालिसर एक चादर ओढ़े हुए थे और मुगाफरी कपड़े पहने हुए थे और हज़रत अब्वालिसर के ग़ुलाम पर भी एक चादर थी और वो भी मुगाफरी कपड़े पहने हुए था। हज़रत उबैदुल्लाह फरमाते हैं कि मेरे बाप ने इनसे कहा, है चचा मैं आपके चेहरे पर नाराज़गी के असरात देख रहा हूँ। इन्होंने फरमाया, फ़लन बिन फ़लन हरामी के ऊपर मेरा कुछ माल था। मैं इसके घर गया और मैंने सलाम किया और मैंने कहा कि यह कोई शख्स है। घर वालों ने कहा, नहीं। उसी दौरान जफ़र का बेटा बाहर निकला। मैंने इससे पूछा, तेरा बाप कहाँ है? उसने कहा, आपकी आवाज़ सुनकर मेरी मुंह के छप्पर खिट में दाखिल हो गया है। फिर मैंने कहा, मेरी तरफ बाहर निकल, मुझे मालूम हो गया है कि तो कहाँ है। फिर वो बाहर निकला तो मैंने इससे कहा, तो मुझसे छुपा क्यों था? उसने कहा, अल्लाह की कसम मैं आपसे बयान करता हूँ और आपसे झूठ नहीं कहूँगा कि अल्लाह की कसम मुझे आपसे झूठ कहते हुए डर लगा और मुझे आपसे वादा करने के बाद इसकी खिलाफ वर्जी करते हुए खौफ मालूम हुआ, क्योंकि आप रसूल अल्लाह के सहाबी हैं और अल्लाह की कसम मैं एक तंग दस्त आदमी हूँ। हज़रत अब्वालिसर फरमाते हैं कि मैंने कहा, किया तो अल्लाह को हाजिर बनाजर जानकर कहता है? उसने कहा, मैं अल्लाह को हाजिर बनाजर जानकर कहता हूँ। हज़रत अब्वालिसर ने फरमाया, किया तो अल्लाह को हाजिर बनाजर जानकर कहता है? उसने कहा, मैं अल्लाह कर हाजिर बनाजर जानकर कहता हूँ। हज़रत अब्वालिसर ने फिर फरमाया, किया तो अल्लाह को हाजिर बनाजर जानकर कहता है? उसने कहा, मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर कहता हूँ। हज़रत अब्वालिसर ने वो कागज़ जिस पर कर्ज लिखा हुआ था मंगवा कर अपने हाथ से उसे मिटा दिया और फरमाया, अगर तो माल पाए तो उसे अदा कर देना, वरना मैं तुझे मुआफ़ करता हूँ। अपनी आँखों पर 2 उंगलियाँ रखकर फरमाया कि मैं गवाही देता हूँ कि मेरी इन आँखों ने देखा और मेरे इन दोनों कानों ने सुना और मेरे इस दिल ने उसको याद रखा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो आदमी किसी तंग दस्त को मोहलत दे या उससे उसका कर्ज मुआफ़ कर दे तो अल्लाह ताला उसे अपने साए में जगह अता फरमाएगा। सही मुस्लिम किताब ज़ुहद व तक़वी का बयान। बाब हज़रत अब्वालिसर रिज़्क़ का वाक़या और हज़रत जाबिर रिज़्क़ की लंबी हदीस के बयान में। हदीस नंबर 7513। तर्जुमा
حضرت ابوالی سر فرماتے ہیں کہ میں نے ان سے کہا ہے چچا اگر آپ اپنے غلام کی چادر لے لیتے اور اپنے معافری کپڑے اسے دے دیتے یا اس کے معافری کپڑے لے لیتے اور اپنی چادر اسے دے دیتے تو آپ کا بھی جوڑا پورا ہو جاتا اور آپ کے غلام کا بھی جوڑا پورا ہو جاتا۔ حضرت ابوالی سر نے میرے سر پر ہاتھ پھیرا اور فرمایا اے اللہ اسے برکت عطا فرما، پھر فرمایا اے بھتیجے میری ان دونوں آنکھوں نے دیکھا اور میرے ان دونوں کانوں نے سنا اور میرے اس دل نے یاد رکھا، اور انہوں نے اپنے دل کی طرف اشارہ کیا کہ رسول اللہ فرماتے ہیں کہ ان کو وہی کچھ کھلاؤ جو کچھ تم خود کھاتے ہو اور ان کو وہی کچھ پہناؤ جو کچھ تم خود پہنتے ہو، اور اگر میں اسے دنیا کا مال واؤ متا دے دوں میرے لیے اس سے زیادہ آسان ہے کہ قیامت کے دن یہ میری نیکیاں لے، یعنی دنیا میں ہی سب کچھ دینا آسان ہے ورنہ قیامت کے دن نیکیاں دینی پڑیں گی۔ صحیح مسلم کتاب زہد و تقوی کا بیان، باب حضرت ابوالی سر رزق کا واقعہ اور حضرت جابر رزق کی لمبی حدیث کے بیان میں۔ حدیث نمبر 7514 ترجمہ عبادہ بن صامت فرماتے ہیں کہ حضرت ابوالی سر کے پاس سے چلے یہاں تک کہ ہم حضرت جابر بن عبداللہ کے پاس ان کی مسجد میں آ گئے اور وہ ایک کپڑا اوڑھے ہوئے نماز پڑھ رہے تھے۔ میں لوگوں کی گردنی پھلانگتا ہوا حضرت جابر اور قبلہ کے درمیان حائل ہو کر بیٹھ گیا، پھر میں نے کہا اللہ آپ پر رحم فرمائے کہ آپ ایک ہی کپڑا اوڑھے ہوئے نماز پڑھ رہے ہیں حالانکہ آپ کے پہلو میں ایک چادر رکھی ہوئی ہے۔ حضرت جابر نے اپنی ہاتھ کی انگلیاں کھول کر قوس نما شکل بنا کر میرے سینے پر ماریں اور پھر فرمایا میں نے یہ اس لیے کیا ہے کہ جب تیری طرح کا کوئی احمق میری طرف آئے تو وہ مجھے اس طرح کرتے ہوئے دیکھے تاکہ وہ بھی اسی طرح کرے، کیونکہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی مسجد میں تشریف لائے اس حال میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک میں ابنتاب کی لکڑی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کی قبلہ رخ والی دیوار میں ناک کی کچھ بلگم سی لگی ہوئی دیکھی تو آپ نے اسے لکڑی سے خرچ دیا، پھر ہماری طرف متوجہ ہو کر فرمایا تم میں سے کون اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے رو گردانی کرے؟ راوی کہتے ہیں کہ ہم گھبرا گئے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں کون اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اللہ اس سے رو گردانی کرے؟ ہم نے عرض کیا اے اللہ کے رسول ہم میں سے کوئی بھی یہ پسند نہیں کرتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم میں سے کوئی آدمی جب بھی نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے سامنے ہوتا ہے، لہٰذا تم میں سے کوئی بھی اپنے منہ کے سامنے نہ تھوکے بلکہ اپنی بائیں طرف اپنے بائیں پاؤں کے نیچے تھوکے، اور اگر تھوک نہ رکے تو وہ کپڑے کو لے کر اس طرح کرے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کپڑے کو لپیٹ کر اور اسے مسل کر دکھایا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی خوشبو لاؤ۔ پھر قبیلہ ہے کا ایک نوجوان کھڑا ہو اور دوڑتا ہوا اپنے گھر کی طرف گیا اور وہ اپنی ہتھیلی پہ کچھ خوشبو رکھ کر لے آیا، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ خوشبو لکڑی کی نوک پر لگائی اور پھر اسے ناک کی ریزش والی جگہ پر لگائی جہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ناک کی ریزش گندگی وغیرہ خرچی تھی، اور اسے مل دیا۔ حضرت جابر فرماتے ہیں کہ تم لوگ اسی وجہ سے اپنی مسجدوں میں خوشبو لگاتے ہو۔ صحیح مسلم کتاب زہد و تقوی کا بیان، باب حضرت ابوالی سر رزق کا واقعہ اور حضرت جابر رزق کی لمبی حدیث کے بیان میں۔ حدیث نمبر 7515 ترجمہ جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بطن بوات کے غزوہ میں چلے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجدی بن عمرو جہنی کی تلاش میں تھے، اور ہمارا یہ حال تھا کہ ہم 5 اور 6 اور 7 آدمیوں میں ایک اونٹ تھا جس پر ہم باری باری سواری کرتے تھے۔ اس اونٹ پر ایک انصار آدمی کی سواری کی باری آئی تو اس نے اونٹ بٹھایا اور پھر اس پر چڑھا اور پھر اسے اٹھایا، اس نے کچھ شوخی دکھائی تو انصاری نے کہا اللہ تجھ پر لعنت کرے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اپنے اونٹ پر لعنت کرنے والا کون ہے؟ انصاری نے عرض کیا میں ہوں اے اللہ کے رسول۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس سے نیچے اتر جا اور ہمارے ساتھ کوئی لعنت کیا ہوا اونٹ نہ رہے کہ اپنی جانوں کے خلاف بد دعا نہ کیا کرو اور نہ ہی اپنی اولاد کے خلاف بد دعا کیا کرو اور نہ ہی اپنے مالوں کے خلاف بد دعا کیا کرو، کیونکہ ممکن ہے کہ وہ بد دعا ایسے وقت میں مانگی جائے کہ جب اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگا جاتا ہو اور تمہیں عطا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ تمہاری وہ دعا قبول فرما لے۔ صحیح مسلم کتاب زہد و تقوی کا بیان، باب حضرت ابوالی سر رزق کا واقعہ اور حضرت جابر رزق کی لمبی حدیث کے بیان میں۔ حدیث نمبر 7516 ترجمہ جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ کے ساتھ چلے یہاں تک کہ جب شام ہو گئی اور ہم عرب کے پانیوں میں سے کسی پانی کے قریب ہو گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون آدمی ہے کہ جو ہم سے پہلے جا کر حوض کو درست کرے اور خود بھی پانی پے اور ہمیں بھی پانی پلائے؟ حضرت جابر فرماتے ہیں کہ میں کھڑا ہوا اور میں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول یہ آدمی آگے جائے گا
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाबिर के साथ कौन आदमी जाएगा? तो जब्बार बिन सख्र खड़े हुए। फिर हम दोनों एक कनुई की तरफ चले और हमने हौज़ में 1 डॉल या 2 डॉल डाले, फिर उसे भर दिया। फिर सबसे पहले रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किया तुम इजाज़त देते हो? हमने अर्ज़ किया, जी हमें अल्लाह के रसूल। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी औनटनी को छोड़ा और उसने पानी पिया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस औनटनी की बाग खींची तो उसने पानी पीना बंद कर दी और उसने पेशाब किया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे अलहदा ले जाकर बिठा दिया। फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हौज़ की तरफ आए। आपने इससे वज़ू फरमाया। फिर मैं खड़ा हुआ और इस जगह से वज़ू किया कि जिस जगह से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू फरमाया था। और जब्बार बिन सख्र क़ज़ाए हाजत के लिए चले गए और रसूल अल्लाह नमाज पढ़ने के लिए खड़े हो गए। और मेरे ऊपर एक चादर थी जो कि छोटी थी। मैंने इसके दोनों किनारों को पलटा तो वो मेरे कंधों तक नहीं पहुंची थी। फिर मैंने इसे ईंधा किया और इसके दोनों किनारों को पलटा कर उसे अपनी गर्दन पर बांधा। फिर मैं आकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाएं तरफ खड़ा हो गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ पकड़कर और घुमाकर मुझे अपनी दाएं तरफ खड़ा कर दी। फिर जब्बार बिन सख्र आए, इन्होंने वज़ू किया। फिर वो आए और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाएं तरफ खड़े हो गए तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम दोनों के हाथों को पकड़कर पीछे हटाकर अपने पीछे खड़ा किया। फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घूरकर मेरी तरफ देखने लगे, जिसे मैं समझ ना सका, बाद में समझ गया। हज़रत जाबिर फरमाते हैं कि आपने अपने हाथ मुबारक से इस तरह इशारा फरमाया कि अपनी कमर बांध ले ताकि तुम्हारा सत्तर ना खल जाए। फिर जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फारिग हो गए, फरमाया, ए जाबिर, मैंने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, मैं हाजिर हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम्हारी चादर बड़ी हो तो इसके दोनों किनारों को उल्टा और जब चादर छोटी हो तो उसे अपनी कमर पर बांध लो। सही मुस्लिम। किताब ज़ुहद व तक़वी का बयान। बाब हज़रत अब्वालिसर रिज़्क़ का वाक़या और हज़रत जाबिर रिज़्क़ की लंबी हदीस के बयान में। हदीस नंबर 7517। तर्जुमा। जाबिर बिन अब्दुल्लाह फरमाते हैं, फिर हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चले और हम में से हर एक आदमी को रोज़ाना एक खजूर मिलती थी और यही हमारी खुराक थी। और वो इस खजूर को चौसता और फिर उसे अपने कपड़े में लपेट कर रख लेता था और हम अपनी कमानों से दरख्तों के पत्ते झाड़ा करते थे और इन्हें खाया करते थे, यहाँ तक कि हमारी बाछें ज़ख्मी हो गईं और खजूरें तकसीम करने वाले आदमी से एक गलती हो गई। वो हमारे एक आदमी को खजूर देना भूल गया तो हम इस आदमी को उठाकर इसके पास ले गए और हमने गवाही दी कि उसे खजूर नहीं मिली तो उसने इस आदमी को खजूर दे दी तो उसने खड़े खड़े पकड़ी और खा ली। सही मुस्लिम। किताब ज़ुहद व तक़वी का बयान। बाब हज़रत अब्वालिसर रिज़्क़ का वाक़या और हज़रत जाबिर रिज़्क़ की लंबी हदीस के बयान में। हदीस नंबर 7518। तर्जुमा। जाबिर बिन अब्दुल्लाह फरमाते हैं कि फिर हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चले, यहाँ तक कि हम एक वसी वादी में उतरे और फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ज़ाए हाजत के लिए चले गए और मैं एक डॉल में पानी लेकर चला तो आपने कोई आड़ ना देखी जिसकी वजह से आप पर्दा कर सकें। इस वादी के किनारों पर 2 दरख्त थे। रसूल अल्लाह उन दोनों दरख्तों में से एक दरख्त की तरफ गए और उस दरख्त की शाखों में से एक शाख पकड़ी और फरमाया, अल्लाह के हुक्म से मेरे ताबे हो जा। तो वो शाख आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताबे हो गई, जिस तरह के ऊँट अपने खींचने वाले के ताबे हो जाता है जिसके नकील पड़ी हुई हो। फिर आपने दूसरे दरख्त की तरफ आए और इसकी शाखों में से एक शाख पकड़कर फरमाया, अल्लाह के हुक्म से मेरे ताबे हो जा। तो वो शाख भी उसी तरह आपके ताबे हो गई, यहाँ तक कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों दरख्तों के दरमियान हुए तो दोनों को मिलाकर फरमाया, तुम दोनों अल्लाह के हुक्म से आपस में एक दूसरे से जुड़ जाओ। तो वो दोनों जुड़ गए। हज़रत जाबिर फरमाते हैं कि मैं इस डर से निकला कि कहीं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे करीब देखकर दूर ना तशरीफ़ ले जाए। मैं अपने आप से यानी दिल में बैठे बैठे बातें करने लगा तो अचानक मैंने देखा कि सामने से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रहे हैं और फिर इसके बाद वो दोनों दरख्त अपनी अपनी जगह पर जाकर खड़े हो गए और हर एक दरख्त अपने तने पर खड़ा हुआ अलहदा हो रहा है। हज़रत जाबिर फरमाते हैं कि मैंने देखा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ देर ठहरे और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सर मुबारक से इस तरह इशारा फरमाया। अब्वा समीन ने अपने सर से दाएं और बाएं इशारा करके बताया। फिर आप सामने आए और जब आप मेरी तरफ पहुँचे तो फरमाया, ए जाबिर, किया तूने देखा जिस जगह मैं खड़ा था? मैंने अर्ज़ किया, जी हमें अल्लाह के रसूल। आपने फरमाया, दोनों दरख्तों के पास जाओ और उन दोनों दरख्तों में से एक एक शाख काट कर लाओ और जब इस जगह आ जाओ जिस जगह मैं खड़ा हूँ तो एक शाख अपनी दाएं तरफ और एक शाख अपनी बाएं तरफ डाल देना। हज़रत जाबिर फरमाते हैं कि फिर मैंने खड़े होकर एक पत्थर को पकड़ा और उसे तोड़ा और उसे तेज़ किया, वो तेज़ हो गया। तो फिर मैं उन दोनों दरख्तों के पास आया तो मैंने उन दोनों दरख्तों में से हर एक से एक एक शाख काटी। फिर मैं उन शाखों को खींचते हुए इस जगह पर ले आया जिस जगह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े थे।
پھر میں نے ایک شاخ دائیں طرف ڈالی اور دوسری شاخ بائیں طرف ڈالی، پھر میں جا کر آپ سے ملا اور میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، جس طرح آپ نے مجھے حکم فرمایا تھا میں نے اسی طرح کر دی ہے، کہ لیکن اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں 2 قبروں کے پاس سے گزرا، مجھے وحی الہی کے ذریعہ پتہ چلا کہ ان قبر والوں کو عذاب دیا جا رہا ہے، تو میں نے اس بات کو پسند کیا کہ میں ان کی شفاعت کروں، شاید کہ ان سے عذاب ہلکا کر دی جائے جب تک کہ یہ دونوں شاخیں تر رہیں گی۔ صحیح مسلم کتاب زہد و تقوی کا بیان، باب حضرت ابوالی سر رزق کا واقعہ اور حضرت جابر رزق کی لمبی حدیث کے بیان میں۔ حدیث نمبر 7519۔ ترجمہ: حضرت جابر فرماتے ہیں کہ پھر ہم لشکر میں آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے جابر، لوگوں میں آواز لگا دو کہ وضو کر لیں، پھر میں نے آواز لگائی کہ وضو کر لو، وضو کر لو، وضو کر لو۔ حضرت جابر فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، قافلہ میں تو کسی کے پاس پانی کا ایک قطرہ بھی نہیں ہے، اور انصار کا ایک آدمی جو رسول اللہ کے لیے ایک پرانا مشکیزہ جو کہ لکڑی کی شاخوں پر لٹکا ہوا تھا، اس میں پانی ٹھنڈا کیا کرتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فلان بن فلان انصاری کے پاس جا کر دیکھو کہ اس کے مشکیزے میں پانی ہے یا نہیں۔ میں اس انصاری کی طرف گیا اور اس کے مشکیزے میں دیکھا کہ اس کے منہ میں سوائے ایک قطرے کے اور کچھ بھی نہیں ہے، اگر میں اس مشکیزے کو اندیلوں تو خشک مشکیزہ اسے پی جائے۔ پھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، میں نے اس انصاری کے مشکیزے میں سوائے اس ایک قطرہ پانی کے اور کچھ نہیں پایا، اگر میں اسے الٹاتا تو خشک مشکیزہ اسے پی لیتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جاؤ اور اس مشکیزے کو میرے پاس لے آؤ۔ پھر میں اس مشکیزہ کو لے کر آیا اور اسے اپنے ہاتھ میں پکڑا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بات کرنے لگے، میں نہیں جانتا کہ آپ کیا فرما رہے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ مبارک سے اس مشکیزے کو دباتے جاتے، پھر وہ مشکیزہ مجھے عطا فرمایا اور فرمایا، اے جابر، آواز لگاؤ کہ قافلے میں سے کسی کا پانی کا بڑا برتن لایا جائے۔ میں نے آواز لگائی اور بڑا برتن لایا گیا اور لوگ اس برتن کو اٹھا کر لائے۔ میں نے اس بڑے برتن کو آپ کے سامنے رکھ دیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مشکیزے میں اپنا ہاتھ مبارک پھیرا، اس طرح سے پھیلا کر اور انگلیوں کو کھلا کر کے اس مشکیزے کی تہ میں اپنا ہاتھ مبارک رکھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے جابر، پکڑ اور بسم اللہ کہہ کر میرے ہاتھوں پر پانی ڈال۔ میں نے بسم اللہ کہہ کر اس مشکیزے میں سے پانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک پر ڈالا تو میں نے دیکھا کہ پانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیوں کے درمیان سے جوش مار رہا ہے۔ پھر اس برتن نے جوش مارا اور وہ برتن گھوما یہاں تک کہ وہ برتن پانی سے بھر گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے جابر، آواز لگاؤ کہ جس کو پانی کی ضرورت ہو تو آ کر پانی لے جائے۔ حضرت جابر فرماتے ہیں، لوگ آئے اور انہوں نے پانی پیا یہاں تک کہ سب سیر ہو گئے۔ حضرت جابر فرماتے ہیں کہ میں نے کہا، کیا کوئی ایسا باقی رہ گیا ہے کہ جسے پانی کی ضرورت ہو؟ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک کو اس مشکیزے سے اٹھایا تو پھر وہ بھی بھرا ہوا تھا۔ صحیح مسلم کتاب زہد و تقوی کا بیان، باب حضرت ابوالی سر رزق کا واقعہ اور حضرت جابر رزق کی لمبی حدیث کے بیان میں۔ حدیث نمبر 7520۔ ترجمہ: اور پھر اس کے بعد لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھوک کی شکایت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قریب ہے کہ اللہ تمہیں کھلا دے۔ پھر ہم سمندر کے کنارے پر آئے اور سمندر نے موج ماری اور ایک جانور نکال کر باہر ڈال دیا۔ پھر ہم نے اس سمندر کے کنارے پر آگ جلائی اور اس جانور کا گوشت پکایا اور بھونا اور ہم نے کھایا یہاں تک کہ ہم خوب سیر ہوئے گئے۔ حضرت جابر فرماتے ہیں کہ پھر میں اور فلاں اس جانور کی اینکھ کے گوشے میں داخل ہوئے اور ہمیں کسی نے نہیں دیکھا یہاں تک کہ ہم باہر نکلے۔ پھر ہم نے اس جانور کی پسلیوں میں سے ایک پسلی پکڑی اور قافلے میں جو سب سے بڑا آدمی تھا اور وہ سب سے بڑے اونٹ پر سوار تھا، ہم نے اس آدمی کو بلایا اور اس کے اونٹ پر سب سے بڑی زن رکھی ہوئی تو وہ آدمی بغیر اپنا سر جھکائے اس پسلی کے نیچے سے گزر گیا۔ صحیح مسلم کتاب زہد و تقوی کا بیان، باب جناب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ ہجرت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 7521۔ ترجمہ: سلمہ بن شبیب حسن بن عین ظہیر ابوا صحق فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت برا بن عازب سنا، وہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق میرے والد کے گھر میں تشریف لائے اور ان سے ایک کجاوا خریدا۔ پھر عازب یعنی میرے والد سے فرمایا کہ اپنے بیٹے برا کو میرے ساتھ بھیج دیں تاکہ وہ اس کجاوا کو اٹھا کر میرے گھر لے چلے، اور پھر میرے والد نے مجھ سے کہا کہ اسے اٹھا لے تو میں نے اس کجاوے کو اٹھا لیا، اور میرے والد بھی حضرت ابو بکر کے ساتھ اس کجاوے کی قیمت وصول کرنے کے لیے نکلے تو میرے والد نے حضرت ابو بکر سے فرمایا، اے ابو بکر، مجھ سے بیان فرمائیں کہ جس رات تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گئے تھے، یعنی تم نے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ تک کا جو سفر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا ہے اس کی کیفیت بیان کیجیے۔ حضرت ابو بکر نے فرمایا، اچھا۔
اور پھر فرمایا کہ ہم ساری رات چلتے رہے یہاں تک کہ دن چڑھ گیا اور ٹھیک دوپہر کا وقت ہو گیا اور راستہ خالی ہو گیا اور راستے میں کوئی گزرنے والا نہ رہا، یہاں تک کہ ہمیں سامنے ایک لمبا پتھر دکھائی دیا جس کا سایہ زمین پر تھا اور ابھی تک وہاں دھوپ نہیں آئی تھی۔ پھر ہم اس کے پاس اترے اور میں نے اس پتھر کے پاس جا کر اپنے ہاتھ سے جگہ صاف کی تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سائے میں آرام فرمائیں۔ پھر میں نے اس جگہ پر ایک دری بچھا دی۔ پھر میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرمائیں اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد ہر طرف سے بیدار رہتا ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سو گئے اور میں آپ کے ارد گرد جاگ کر پہرا دیتا رہا۔ پھر میں نے سامنے کی طرف سے بکریوں کا ایک چرواہا دیکھا جو اپنی بکریوں کو لے ہوئے اس پتھر کی طرف آ رہا ہے، اور چرواہا بھی اس پتھر سے وہی چاہتا تھا جو ہم نے چاہا، یعنی آرام۔ میں نے اس چرواہے سے ملاقات کی اور میں نے اس سے کہا، اے لڑکے تو کس کا غلام ہے؟ اس نے کہ میں مدینہ والوں میں سے ایک آدمی کا غلام ہوں۔ میں نے کہا، تیری بکریوں میں دودھ ہے؟ اس نے کہا ہوں۔ میں نے کہا، کیا تو مجھے دودھ دے گا؟ اس نے کہا ہوں۔ پھر اس چرواہے نے ایک بکری پکڑی تو میں نے اس چرواہے سے کہا، اس بکری کے تھن کو بالوں، مٹی اور کچرے وغیرہ سے صاف کر لے۔ راوی عباس صاحب کہتے ہیں کہ میں نے حضرت برا کو دیکھا کہ وہ اپنے ایک ہاتھ کو دوسرے ہاتھ پر مار کر دکھا رہے تھے۔ اس چرواہے نے لکڑی کے ایک پیالے میں تھوڑا سا دودھ دوہا۔ حضرت ابو بکر فرماتے ہیں کہ میرے پاس ایک ڈول تھا کہ جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پینے کے لیے اور وضو کے لیے پانی تھا۔ حضرت ابو بکر فرماتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور میں نے ناپسند سمجھا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نیند سے بیدار کروں، لیکن آپ خود ہی بیدار ہو گئے۔ پھر میں نے دودھ پر پانی بہایا تاکہ دودھ ٹھنڈا ہو جائے۔ پھر میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، یہ دودھ نوش فرمائیں۔ حضرت ابو بکر فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دودھ پیا یہاں تک کہ میں خوش ہو گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا یہاں سے کوچ کرنے کو وقت نہیں آیا؟ میں نے عرض کیا، جی ہوں، وہ وقت آ گیا ہے۔ حضرت ابو بکر فرماتے ہیں کہ پھر ہم سورج ڈھلنے کے بعد چلے اور سراقہ بن مالک نے ہمارا پیچھا کیا۔ حضرت ابو بکر فرماتے ہیں کہ ہم جس زمین پر تھے وہ سخت زمین تھی۔ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، کافر ہم تک آ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فکر نہ کر کیونکہ ہمارے ساتھ اللہ ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سراقہ کے لیے بد دعا فرمائی تو سراقہ کا گھوڑا اپنے پیٹ تک زمین میں دھنس گیا۔ سراقہ کہنے لگا، مجھے معلوم ہے کہ تم نے میرے لیے بد دعا کی ہے، اب تم میرے لیے دعا کرو۔ اللہ کی قسم، اب جو بھی آپ حضرات کی تلاش میں آئے گا میں اسے واپس کر دوں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے اللہ سے دعا فرمائی تو اسے نجات مل گئی اور وہ واپس لوٹ گیا، اور اسے جو کوئی کافر بھی ملتا وہ اسے کہہ دیتا کہ میں اس طرف دیکھ آیا ہوں۔ سراقہ کو جو کافر بھی ملتا وہ اسے واپس لوٹا دیتا۔ حضرت ابو بکر فرماتے ہیں کہ سراقہ نے جو ہم سے کہا وہ اس نے پورا کیا۔ صحیح مسلم، کتاب زہد و تقوی کا بیان، باب جناب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ ہجرت کے بیان میں۔ حدیث نمبر 7522۔ ترجمہ: زہیر بن حرب، عثمان بن عمر، اسحاق بن ابراہیم، نذر بن شمیل، اسرائیل ابوا سحاق برا روایت ہے کہ حضرت ابو بکر نے میرے والد سے 13 درہم پر ایک کجاوا خریدا، اور پھر مذکورہ حدیث زہیر بن اسحاق کی روایت کی طرح روایت بیان کی، لیکن عثمان بن عمر کی اس روایت میں ہے کہ جب سراقہ بن مالک قریب آ گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے بد دعا فرمائی اور اس کا گھوڑا اپنے پیٹ تک زمین میں دھنس گیا۔ سراقہ اپنے اس گھوڑے سے کودا اور کہنے لگا، اے محمد، مجھے معلوم ہے کہ یہ آپ کا کام ہے، اس لیے آپ اللہ سے دعا فرمائیں کہ وہ مجھے اس تکلیف سے نجات دے دے، اور میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ جو میرے پیچھے آ رہے ہیں میں ان سے آپ کا حال چھپاؤں گا، اور میرے اس ترکش سے ایک تیر لے لیں اور آپ کو فلن فلن مقام پر میرے اور میرے اونٹ اور غلام ملیں گے، ان میں سے جتنی آپ کو ضرورت ہو آپ لے لیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے تیرے اونٹوں کی کوئی ضرورت نہیں۔ پھر ہم رات کو مدینہ منورہ پہنچ گئے تو لوگ اس بات میں جھگڑنے لگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس جگہ اترے۔ آپ نے فرمایا، میں قبیلہ بنی نجار کے پاس اتروں گا، وہ عبدالمطلب کے ننیال تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو عزت دی۔ پھر مرد اور عورتیں گھروں کے اوپر چڑھے اور لڑکے اور غلام راستوں میں پھیل گئے اور یہ پکارنے لگے، اے محمد، اے اللہ کے رسول، اے محمد، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ صحیح مسلم، کتاب تفسیر کا بیان، باب مختلف آیات کی تفسیر کے بیان میں۔ حدیث نمبر 7523۔ ترجمہ: محمد بن رافع، عبد الرزاق، معمر، حمام بن منبع۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بنی اسرائیل سے کہا گیا، ادخلوا البابل کے دروازے میں داخل ہو سجدہ کرتے ہوئے اور کہتے جاؤ بخش دے تو ہم تمہارے گناہ بخش دیں گے، لیکن بنی اسرائیل نے اس حکم کی خلاف ورزی کی اور بیت المقدس کے دروازے میں سے سرین کے بل گھسیٹتے ہوئے اور ہبا یعنی دانہ بال میں کہتے ہوئے داخل ہوئے۔ صحیح مسلم، کتاب تفسیر کا بیان، باب مختلف آیات کی تفسیر کے بیان میں۔ حدیث نمبر 7524۔ ترجمہ:
इमरू बिन मोहम्मद इब्न बकीर, नाक़िद, हुस्न बिन अली हलवानी, अबद इब्न हमीद, अबद याकूब इब्न इब्राहीम इब्न साद अबवसाला इब्न कीसान, हज़रत इब्न शहाब से रिवायत है कि मुझे हज़रत अनस बिन मालिक ने ख़बर दी है कि अल्लाह अज़्ज़वजल ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात से पहले लगातार वही नाज़िल फरमाई, यहाँ तक कि जिस दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई इस दिन तो बहुत ही ज़्यादा मरतबा वही नाज़िल हुई। सही मुस्लिम किताब तफ़सीर का बयान बाब मुख्तलिफ आयत की तफ़सीर के बयान में हदीस नंबर 7525 तर्जुमा अबू ख़िसमा ज़हीर बिन हरब मोहम्मद बिन मसना अब्दाल रहमान इब्न महदी सुफियान कैस बिन मुस्लिम हज़रत तारिक बिन शहाब से रिवायत है कि यहूदियों ने हज़रत उमर से कहा तुम एक ऐसी आयत करीमा पढ़ते हो अलुम्मकुमतु लकुम दीनकुम वथुममतु अलैकुम नियमती वर्ज़ीतु लकुम वला सुलम दुना 5 अलमाइदा 3 अगर ये आयत करीमा हम लोगों में नाज़िल होती तो इस दिन को हम ईद का दिन बना लेते, तो हज़रत उमर ने फरमाया मुझे मालूम है कि ये आयत करीमा कहाँ नाज़िल हुई और किस दिन नाज़िल हुई और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ थे जब ये आयत करीमा नाज़िल हुई। मैदान अरफात में नाज़िल हुई और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अरफात ही में ठहरे हुए थे। रावी हज़रत सुफियान कहते हैं कि मुझे इस बात में शक है कि वो जुमा का दिन था या नहीं, यानी अलुम्मकुमतु यानी आज के दिन में ने तुम पर तुम्हारा दीन कामिल कर दी है और अपनी निमतों को तुम पर पूरा कर दी है। सही मुस्लिम किताब तफ़सीर का बयान बाब मुख्तलिफ आयत की तफ़सीर के बयान में हदीस नंबर 7526 तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा अबू करीब अबी बकर अब्दुल्लाह बिन इद्रीस कैस बिन मुस्लिम हज़रत तारिक बिन शहाब से रिवायत है कि यहूदियों ने हज़रत उमर से कहा अगर हम यहूदियों के गिरोह पर ये आयत करीमा अलुम्मकुमतु लकुम दीनकुम वतुममतु अलैकुम नियमती वर्ज़ीतु लकुम वला सुलम दुना 5 अलमाइदा 3 आज के दिन में तुम पर तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दी है और मैंने अपनी नेमत तुम पर पूरी कर दी है और तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को पसंद कर ली है नाज़िल होती और हम इस आयत करीमा के नज़ुल के दिन को जान लेते तो हम इस दिन को ईद का दिन बना लेते। रावी कहते हैं कि हज़रत उमर ने फरमाया मुझे वो दिन और वो वक्त भी मालूम है और ये भी मालूम है कि उस वक्त रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ थे जिस वक्त ये आयत करीमा नाज़िल हुई, और जिस वक्त ये आयत करीमा नाज़िल हुई तो हम उस वक्त रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अरफात में जुमा थे। सही मुस्लिम किताब तफ़सीर का बयान बाब मुख्तलिफ आयत की तफ़सीर के बयान में हदीस नंबर 7527 तर्जुमा अबद बिन हमीद जाफ़र ऑन अबू अमीस कैस बिन मुस्लिम हज़रत तारिक बिन शहाब से रिवायत है कि यहूदियों का एक आदमी हज़रत उमर के पास आया और कहने लगा ए अमीर अल-मोमिनीन तुम्हारी किताब में एक आयत करीमा है जिसे तुम पढ़ते हो, अगर वो आयत करीमा हम पर यानी यहूदियों के गिरोह पर नाज़िल होती तो हम इस दिन को ईद का दिन बना लेते। हज़रत उमर ने फरमाया वो कौन सी आयत करीमा है? यहूदी आदमी ने कहा अलुम्मकुमतु लकुम दीनकुम वतुममतु अलैकुम नियमती वर्ज़ीतु लकुम वला सुलम दुना 5 अलमाइदा 3 तो हज़रत उमर ने फरमाया मैं इस दिन के बारे में जानता हूँ कि जिस दिन में ये आयत करीमा नाज़िल हुई, जिस जगह और जिस दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुई वो अरफात का मैदान और जुमा का दिन है। सही मुस्लिम किताब तफ़सीर का बयान बाब मुख्तलिफ आयत की तफ़सीर के बयान में हदीस नंबर 7528 तर्जुमा अबू ताहर अहमद बिन इमरू बिन सरा हरमला बिन यहया इब्न वहब रू बिन ज़ुबैर हज़रत इब्न शहाब से रिवायत है कि हज़रत रू बिन ज़ुबैर ने मुझे ख़बर दी है कि इन्होंने सैयदा आयशा से अल्लाह ताला के फरमान विनु खिफ्तुम अलिया तौक़ूसी ताफ़ी अलुयतामी फ़िलायूं के हुआ मया तयाबिल लकुम 4 अलनिसा 3 कि अगर तुम्हें इस बात का डर हो कि तुम यतीमों के बारे में इंसाफ ना कर सकोगे तो फिर इन औरतों से निकाह कर लो जो तुम्हें पसंद हैं, 2 या 3 या 4 से के बारे में पूछा। सैयदा आयशा ने फरमाया है भांजे इससे मुराद वो यतीम बची है जो अपने वली के ज़ेर तरबियत हो और वो वली इसका माल और इसकी खूबसूरती देखकर इससे निकाह करना चाहता हो बग़ैर इसके कि इसके महर में इंसाफ करे और इस कदर उसे महर की रकम देने पर रजामंद ना हो कि जिस कदर दूसरे लोग महर की रकम देने के लिए राज़ी हूँ। तो अल्लाह ताला ने ऐसी लड़कियों से निकाह करने से मना फरमाया है सिवाय इस सूरत में कि उनसे इंसाफ करें और उनको पूरा महर अदा करें, और उनको हुक्म दे दिया है कि वो औरतों से जो उनको पसंद हो निकाह कर ली। हज़रत रू फरमाते हैं कि सैयदा आयशा ने फरमाया फिर लोगों ने इस आयत करीमा के बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यतीम लड़कियों के बारे में पूछा तो फिर अल्लाह ताला ने उनके बारे में ये आयत नाज़िल फरमाई वेस्तुम फ़ी अलंसा क़ुल अल्लाहु युफ़्तीकुम फ़ीहिन बिमा युतुली अलैकुम फ़ी अलुक़बे फ़ी यताम अलंसा अल्लाती ला तुतुनुन मया कुतबलौन व तरबनन तनकेहुन 4
النساء 127 اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے رخصت مانگتے ہیں عورتوں کے نکاح کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو فرما دیں کہ اللہ تم کو اجازت دیتا ہے ان کی، اور وہ جو تم کو سنایا جاتا ہے قرآن میں 100 حکم ہے ان یتیم عورتوں کا جن کو تم نہیں دیتے جو ان کے لیے مقرر کیا ہے اور تم چاہتے ہو کہ ان کو نکاح میں لے آؤ۔ سیدہ عائشہ فرماتی ہیں کہ اس آیت میں اللہ نے جو ذکر فرمایا یتلا علیکم فی الکتاب کہ تم کو سنایا جاتا ہے قرآن میں، اس سنائے جانے سے مراد وہی پہلی آیت ہے وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَاللَّاتِي کہ ہوا مَا طَیَّبَ لَکُم 4 النساء 3 ہے، اور سیدہ عائشہ نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے فرمان دوسری آیت کریمہ وَتَرْغَبُونَ أَن تَنكِحُوهُنَّ رَغْبَةً أَحَدِكُمْ أَنْ الْيَتِيمَ الَّتِي تَسْكُنُونَ فِي حُجُورِهِ سے مراد یہ ہے کہ اگر تم میں سے کسی کے ہم کوئی یتیم لڑکی زیر تربیت ہو اور مال و خوبصورتی میں کم ہو تو اگر اس وجہ سے اس کے ساتھ نکاح کرنے سے اعراض کرتا ہے تو ان کو اس سے منع کیا گیا ہے کہ جو یتیم عورتوں کے مال اور خوبصورتی میں رغبت کرتے ہیں کہ بغیر انصاف کے ان کے ساتھ نکاح نہ کریں۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان، باب مختلف آیات کی تفسیر کے بیان میں، حدیث نمبر 7529 ترجمہ حسن حلوانی عبد بن حمید یعقوب بن ابراہیم ابن سعد ابو صالح روح حضرت ابن شہاب سے روایت ہے کہ حضرت روح نے مجھے خبر دی کہ انہوں نے سیدہ عائشہ سے اللہ تعالیٰ کے فرمان وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى کے بارے میں پوچھا، اور پھر اس کے بعد یونس الزہری کی روایت کی طرح بیان کی، اور اس روایت کے آخر میں یہ الفاظ زائد ہیں ان عورتوں کے مال اور حسن کی کمی کی وجہ سے نکاح کرنے سے اعراض کریں۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان، باب مختلف آیات کی تفسیر کے بیان میں، حدیث نمبر 7530 ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ ابو قریب ابو اسامہ حشام سیدہ عائشہ اللہ تعالیٰ کے فرمان وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَاللَّاتِي کہ ہوا مَا طَیَّبَ لَکُم مِنَ الْنِسَاءِ 4 النساء 3 کے بارے میں فرماتی ہیں کہ یہ آیت کریمہ اس آدمی کے بارے میں نازل ہوئی جس کے پاس کوئی یتیم بچی ہو اور وہ آدمی اس بچی کا سرپرست اور اس کا وارث ہو اور اس بچی کے پاس مال بھی ہو اور اسی بچی کے پاس اس آدمی کے علاوہ اس بچی کی طرف سے کوئی جھگڑنے والا بھی نہ ہو تو وہ آدمی اس کے مال کی وجہ سے اس کا نکاح نہ کرے اور اس یتیم بچی کو تکلیف پہنچائے اور برے طریقے سے اس کے ساتھ پیش آئے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَاللَّاتِي کہ ہوا مَا طَیَّبَ لَکُم مِنَ الْنِسَاءِ 4 النساء 3 اگر تم کو اس بات کا ڈر ہو کہ تم یتیم لڑکیوں کے بارے میں انصاف نہیں کر سکو گے تو جو عورتیں تمہیں پسند ہیں ان سے نکاح کرو، یعنی جو عورتیں میں نے تمہارے لیے حلال کر دی ہیں ان سے نکاح کرو اور تم اس یتیم لڑکی کو چھوڑ دو جسے تم تکلیفیں پہنچا رہے ہو۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان، باب مختلف آیات کی تفسیر کے بیان میں، حدیث نمبر 7531 ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ عبدہ بن سلیمان حشام سیدہ عائشہ اللہ تعالیٰ کا فرمان وَمَا يُتْلَىٰ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ فِي يَتَامَى النِّسَاءِ اللَّاتِي لَا تُؤْتُونَ مَا يَكْتُبُونَ وَتَرْغَبُونَ أَن تَنكِحُوهُنَّ 4 النساء 127 کے بارے میں فرماتی ہیں کہ یہ آیت کریمہ اس یتیم لڑکی کے بارے میں نازل ہوئی ہے کہ جو کسی ایسے آدمی کے زیر تربیت ہو کہ جو اس لڑکی کے مال میں شریک ہو، یہ خود بھی اس لڑکی سے نکاح نہ کرنا چاہتا ہو اور کسی اور سے بھی اس کا نکاح کرانا پسند نہ کرتا ہو اس ڈر سے کہ کہیں وہ اس کے مال میں شریک نہ ہو جائے، اور وہ آدمی اس یتیم لڑکی کو ایسے ہی لٹکائے رکھے، نہ خود اس سے نکاح کرتا ہو اور نہ ہی کسی دوسرے کو اس سے نکاح کرنے دے۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان، باب مختلف آیات کی تفسیر کے بیان میں، حدیث نمبر 7532 ترجمہ ابو قریب ابو اسامہ حشام سیدہ عائشہ اللہ تعالیٰ کے اس فرمان وَإِسْتَفْتُونَ فِي الْنِسَاءِ قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِيهِنَّ 4 النساء 127 ترجمہ پچھلی حدیث میں گزر چکا ہے کے بارے میں فرماتی ہیں کہ یہ آیت اس یتیم لڑکی کے بارے میں نازل ہوئی کہ جو کسی ایسے آدمی کے زیر تربیت ہو کہ وہ آدمی اس لڑکی کے مال میں شریک ہو اور پھر وہ آدمی اس لڑکی سے نہ خود نکاح کرنا چاہتا ہو اور نہ ہی اسے کسی اور سے نکاح کرنے دے تاکہ وہ اس کے مال میں شریک ہو جائے اور اسے اسی طرح لٹکائے رکھے۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان، باب مختلف آیات کی تفسیر کے بیان میں، حدیث نمبر 7533 ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ عبدہ بن سلیمان حشام سیدہ عائشہ اللہ تعالیٰ کے فرمان وَمِنْ كِلْمِ الْفِقْهِ فِي اللُّوِ كُلْ مَعْرُوفٌ 4 النساء 6 اور جو حاجت مند ہو تو وہ دستور کے مطابق کھا لے۔ اس کے بارے میں فرماتی ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ اگر کسی یتیم کے مال کا ولی ایسا آدمی ہو کہ جو اس کی سرپرستی بھی کرتا ہو اور اس کے مال کی دیکھ بھال بھی کرتا ہو تو اگر وہ محتاج ہو تو وہ اس کے مال میں سے انصاف کے ساتھ کچھ کھا سکتا ہے۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان، باب مختلف آیات کی تفسیر کے بیان میں،
حدیث نمبر 7534۔ ترجمہ ابو قریب ابواسامہ حشام سیدہ عائشہ اللہ تعالیٰ کے فرمان ومن کلن الفقیورہ فلویکل بومعروف 4 النساء 6 یعنی جو آدمی غنی ہو تو وہ بچے اور جو حاجت مند ہو تو وہ دستور کے مطابق کھا لے۔ ولی کے بارے میں نازل ہوئی ہے کہ اگر یتیم کا ولی اس یتیم کے مال کا ضرورت مند ہو تو وہ اس کے مال میں سے بقدر ضرورت دستور کے مطابق لے سکتا ہے۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان باب مختلف آیات کی تفسیر کے بیان میں حدیث نمبر 7535۔ ترجمہ ابو قریب ابن نمیر حضرت حشام اس سند کے ساتھ روایت بیان کرتے ہیں۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان باب مختلف آیات کی تفسیر کے بیان میں حدیث نمبر 7536۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ عبدہ بن سلیمان حشام سیدہ عائشہ اللہ تعالیٰ کے فرمان اس جلائیوکم منو فلوقکم ومنو اسفل منوکم ون زاغت الابصار اور بلغت القلوب الحناجر، جب چڑھ آئے تم پر اوپر کی طرف سے اور نیچے سے اور جب بدلنے لگیں آنکھیں اور پہنچے دل گلوں تک الاحزاب کے بارے میں فرماتی ہیں کہ اس سے مراد غزوہ خندق کا منظر ہے۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان باب مختلف آیات کی تفسیر کے بیان میں حدیث نمبر 7537۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ عبدہ بن سلیمان حشام سیدہ عائشہ سے روایت ہے کہ یہ آیت کریمہ ونو اموراتن خافت منو باولیاء نوشزن آو یورازن 4 النساء 128۔ اگر کوئی عورت اپنے شوہر کی طرف سے زیادتی یا بےرغبتی کا خوف محسوس کرے اس عورت کے بارے میں نازل ہوئی ہے کہ جو کسی آدمی کے پاس ہو اور بڑی لمبی مدت سے اس کے پاس رہی ہو اور اب وہ اسے طلاق دینا چاہتا ہو تو یہ عورت کہتی ہو کہ مجھے طلاق نہ دے اور مجھے اپنے پاس روکے رکھو اور میری طرف سے تجھے دوسری عورت کے پاس رہنے کی یعنی نکاح کرنے کی اجازت ہے۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان باب مختلف آیات کی تفسیر کے بیان میں حدیث نمبر 7538۔ ترجمہ ابو قریب ابواسامہ حشام بن رو سیدہ عائشہ اللہ تعالیٰ کے فرمان ونو اموراتن خافت منو باولیاء نوشزن آو یورازن 4 النساء 128 کے بارے میں فرماتی ہیں کہ یہ آیت کریمہ اس عورت کے بارے میں نازل ہوئی ہے جو کسی آدمی کے پاس ہو اور وہ آدمی اس کے پاس نہ رہنا چاہتا ہو اور اس عورت سے اولاد بھی ہو اور عورت اس مرد سے علیحدگی کرنا پسند کرتی ہو تو وہ عورت اپنے شوہر سے کہے کہ میری طرف سے تجھے دوسرے نکاح کی اجازت ہے۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان باب مختلف آیات کی تفسیر کے بیان میں حدیث نمبر 7539۔ ترجمہ یحییٰ بن یحییٰ ابو معاویہ حضرت حشام بن رو اپنے باپ سے روایت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ سیدہ عائشہ نے مجھ سے فرمایا اے بھانجے لوگوں کو اس بات کا حکم دیا گیا تھا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے لیے استغفار کریں لیکن لوگوں نے صحابہ کرام کو برا کہا۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان باب مختلف آیات کی تفسیر کے بیان میں حدیث نمبر 7540۔ ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ ابواسامہ حضرت حشام اس سند کے ساتھ مذکورہ حدیث کی طرح روایت بیان کرتے ہیں۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان باب مختلف آیات کی تفسیر کے بیان میں حدیث نمبر 7541۔ ترجمہ عبید اللہ بن معاذ عنبری ابی شعبہ مغیرہ بن نعمان حضرت سعید بن جبیر سے روایت ہے کہ کوفہ والوں نے اس آیت کریمہ جو آدمی کسی مومن کو جان بوجھ کر قتل کرے گا اس کا بدلہ جہنم ہے کے بارے میں اختلاف کیا تو میں حضرت ابن عباس کی طرف گیا اور میں نے اس بارے میں ان سے پوچھا تو انہوں نے فرمایا یہ آیت کریمہ آخر میں نازل ہوئی ہے اور پھر کسی اور آیت نے اس آیت کو منسوخ نہیں کیا۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان باب مختلف آیات کی تفسیر کے بیان میں حدیث نمبر 7542۔ ترجمہ محمد بن مسنہ ابن بشار محمد بن جعفر اسحاق بن ابراہیم نذر حضرت شعبہ اس سند کے ساتھ روایت بیان کرتے ہیں صرف لفظی فرق ہے ترجمہ ایک ہی ہے۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان باب مختلف آیات کی تفسیر کے بیان میں حدیث نمبر 7543۔ ترجمہ محمد بن مسنہ محمد بن بشار محمد بن جعفر شعبہ منصور حضرت سعید بن جبیر سے روایت ہے کہ مجھے عبدالرحمن بن ابزی نے حکم فرمایا کہ میں حضرت ابن عباس سے ان دو آیات کریمہ کے بارے میں پوچھوں۔ ایک آیت کریمہ یہ ہے ومن یقتل المؤمن متعمدا فالجزاء جہنم خالدہ فیہا 4 النساء 93۔ اور جو آدمی کسی مومن کو جان بوجھ کر قتل کرے گا تو اس کا بدلہ جہنم ہے اور وہ اس میں ہمیشہ رہے گا۔ میں نے اس آیت کے بارے میں حضرت ابن عباس سے پوچھا تو انہوں نے فرمایا اس آیت کو کسی اور آیت کریمہ نے منسوخ نہیں کیا اور اس آیت کریمہ وَالِذَانَ لَا يَدَعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ 25
अल-फरक़ान 68 वो लोग कि नहीं पुकारता अल्लाह के साथ दूसरे हाकिम को और नहीं कत्ल करते जान को जो मना कर दी अल्लाह ने मगर जहाँ चाहे। हज़रत इब्न अब्बास ने फरमाया ये आयत करीमा मशरिकों के बारे में नाज़िल हुई है। सही मुस्लिम किताब तफसीर का बयान बाब मुख्तलिफ आयत की तफसीर के बयान में। हदीस नंबर 7544। तर्जुमा हारून बिन अब्दुल्लाह अबू नज़र हाशिम बिन कासिम लैसी अबू मुआविया शैबान मंसूर बिन मुतमर सईद बिन जबीर हज़रत इब्न अब्बास से रिवायत है कि ये आयत करीमा वालीज़िल्ला यदुबिलमा अलिया आखिर से मुहैना तक मक्का मुकर्रमा में नाज़ल हुई तो मशरिकों ने कहा कि फिर हमें मुसलमान होने का क्या फ़ायदा क्योंकि हमने तो अल्लाह के साथ दूसरों को भी शरीक किया हुआ है और नाहक कत्ल भी किए हैं जबकि अल्लाह ताला ने कत्ल करना हराम किया था और हमने दूसरे बुरे काम भी किए तो अल्लाह अज़्ज़वजल ने ये आयत नाज़ल फरमाई इलिया मुनताबिल वामिन वामिल अमिला सालेहा 25। अल-फरक़ान 70 सिवाय इसके जिसने तौबा की और ईमान लाया और नेक अमाल के आखिर आयत तक। हज़रत इब्न अब्बास फरमाते हैं कि जो आदमी इस्लाम में दाखिल हो जाए और इस्लामी तालीमात को समझ ले फिर इसके बाद नाहक किसी को कत्ल करे तो अब इसकी कोई तौबा कबूल नहीं। सही मुस्लिम किताब तफसीर का बयान बाब मुख्तलिफ आयत की तफसीर के बयान में। हदीस नंबर 7545। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन हाशिम अब्दाल रहमान बिन बशर अब्दी यही इब्न सईद क़ितान इब्न जरेज कासिम बिन अबी बज़ा हज़रत सईद बिन जबीर से रिवायत है कि मैंने हज़रत इब्न अब्बास से पूछा कि अगर कोई आदमी किसी मोमिन को जानबूझकर कत्ल करे तो क्या इसकी तौबा कबूल हो सकती है। हज़रत इब्न अब्बास ने फरमाया नहीं। हज़रत सईद फरमाते हैं कि फिर मैंने हज़रत इब्न अब्बास के सामने ये आयत करीमा तिलावत की वालीज़ान ला यदान मा अल्लाह इलाहन अकर वला यक़्तुलन अनफुस अल्लती हरम अल्लाहु इलिया बौहिक़ 25। अल-फरक़ान 68 और जो लोग अल्लाह ताला के साथ किसी दूसरे को नहीं पुकारते और इस जान को नाहक कत्ल नहीं करते कि जिसको कत्ल करना अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है आखिर तक। हज़रत इब्न अब्बास ने फरमाया ये आयत करीमा मक्का में नाज़ल हुई और मदीना मुनव्वरा में नाज़ल होने वाली आयत करीमा वमन यक़तल मुमना ने उसको मनसूख कर दी है। और इब्न हाशिम की रिवायत में है कि फिर मैंने हज़रत इब्न अब्बास के सामने सूरत अल-फरक़ान की ये आयत करीमा इलिया मुनताबिल तिलावत की। सही मुस्लिम किताब तफसीर का बयान बाब मुख्तलिफ आयत की तफसीर के बयान में। हदीस नंबर 7546। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा हारून बिन अब्दुल्लाह अबद बिन हमीद अबद जाफ़र बिन ओन अबू उमीस अबदाल मजीद बिन सुहेल हज़रत उबैदुल्लाह बिन अब्दुल्लाह बिन अतबा से रिवायत है कि हज़रत इब्न अब्बास ने मुझसे फरमाया किया तुम्हें इल्म है कि कुरान मजीद की सबसे आखिरी सूरत जो एक ही मरतबा नाज़ल हुई है। मैंने कहा जी हम इज़ा जिला नसूर अलिया अल-नसर एक। हज़रत इब्न अब्बास ने फरमाया तूने सच कहा और इब्न शैबा की रिवायत में इन्होंने आखिर का लफ्ज़ नहीं कहा। सही मुस्लिम किताब तफसीर का बयान बाब मुख्तलिफ आयत की तफसीर के बयान में। हदीस नंबर 7547। तर्जुमा इसहाक़ बिन इब्राहीम अबू मुआविया हज़रत अबू उमीस इस सनद के साथ मज़कूरा हदीस की तरह रिवायत बयान करते हैं और उसमें इन्होंने आखिरी सूरत के अल्फाज कहे हैं और उसमें इन्होंने अबदाल मजीद कहा है और इब्न सबील नहीं कहा। सही मुस्लिम किताब तफसीर का बयान बाब मुख्तलिफ आयत की तफसीर के बयान में। हदीस नंबर 7548। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा इसहाक़ बिन इब्राहीम अहमद बिन अब्दा ज़बी इब्न अबी शैबा सुफियान इमरू अता हज़रत इब्न अब्बास से रिवायत है कि फरमाते हैं कि मुसलमानों में से कुछ लोगों ने एक आदमी को कुछ बकरियों में देखा तो उसने कहा अस्सलामु अलैकुम तो मुसलमानों ने इसे पकड़कर कत्ल कर दी और इसकी बकरियों पकड़ लीं तो फिर ये आयत नाज़ल हुई वला तक़ूला लिमन लुक़ी इलियुकुम वस्सलाम लस्तमु उमीना 4। अल-अंसा 94 जो कोई तुमसे सलाम करे तो तुम उसे ये ना कहो कि तो मुसलमान नहीं है। हज़रत इब्न अब्बास ने इस आयत में सलीम की बजाय अस्सलामु पढ़ा है। सही मुस्लिम किताब तफसीर का बयान बाब मुख्तलिफ आयत की तफसीर के बयान में। हदीस नंबर 7549। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा गंदर शोबा मोहम्मद बिन मसना इब्न बशार इब्न मसना मोहम्मद बिन जाफ़र शोबा अब्वा सहाक़ हज़रत बरा फरमाते हैं कि अंसारी लोग जब हज करके वापस आते थे तो वो घरों में दरवाज़ों से दाखिल ना होते बल्कि अपने घरों के पीछे से आते। हज़रत बुरा फरमाते हैं कि एक अंसारी आदमी आया तो वो अपने घर के दरवाजे से दाखिल हुआ तो उसको इस बारे में कहा गया कि पीछे से आओ तो ये आयत नाज़ल हुई वलयुसअलून बन तातू वलबुयुत मिनु ज़ुहूरा 2। अल-बक़रा 189 ये कोई नेकी की बात नहीं कि अपने घरों में पीछे की तरफ से आओ। सही मुस्लिम किताब तफसीर का बयान बाब अल्लाह ताला के इस फरमान किया वक्त नहीं आया उनके लिए जो ईमान लाए कि गड़गड़ाएं उनके दिल अल्लाह ताला की याद से के बयान में। हदीस नंबर 7550। तर्जुमा
यूनुस बिन अब्दुल्ली सदफ़ी, अब्दुल्लाह बिन वहब, इमरू बिन हारिस, सईद बिन अबी हलाल, औन बिन अब्दुल्लाह। हज़रत इब्न मसूद फरमाते हैं कि जब से हम इस्लाम लाए इस वक्त से लेकर इस आयत अन तैखुशा क़ुलुबुहुम लिज़िक्रि अल्लाह 27 अल-हदीद 16 किया वक्त नहीं आया उनके लिए जो ईमान लाए कि गड़गड़ाएं उनके दिल अल्लाह की याद से। अल-हदीद के नज़ूल तक 4 साल का अरसा गुजरा है। इस आयत में अल्लाह ताला ने हम पर अताब फरमाया है। सही मुस्लिम किताब तफसीर का बयान बाब अल्लाह ताला के फरमान ले लो अपनी आराइश हर नमाज के वक्त के बयान में। हदीस नंबर 7551। तर्जुमा मोहम्मद बिन बशार, मोहम्मद बिन जाफ़र, अबू बकर बिन नाफ़ा, गंदर, शोबा, सलमा बिन कहल, मुस्लिम, सईद बिन जबीर। हज़रत इब्न अब्बास से रिवायत है कि एक औरत नंगे होकर बीत अल्लाह का तवाफ़ किया करती थी और साथ साथ ये भी कहती चली जाती कि कौन है जो मुझे एक कपड़ा देता और उसे मैं अपनी शर्मगा पर डाल लेती, और फिर वो कहती कि आज के दिन खल जाए कुछ या सारा, और फिर जो खल जाएगा तो मैं उसे कभी हलाल नहीं करूँगी। तो फिर ये आयत नाज़ल हुई, खुज़ा अज़ीम को मैंने कुल मस्जिदा 7 अल-आराफ 31 ले लो अपनी आराइश हर नमाज के वक्त। सही मुस्लिम किताब तफसीर का बयान बाब अल्लाह ताला के फरमान और ना ज़बरदस्ती करो अपनी बांदियों पर बदकारी के वास्ते। हदीस नंबर 7552। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शैबा, अबू करीब, अबू मुआविया, आमिश, अबी सुफियान। हज़रत जाबिर से रिवायत है कि अब्दुल्लाह बिन अबी सलूल अपनी बानदी से कहता कि जा और बदफली करवा कर हमारे लिए कुछ कमा कर ला। तो अल्लाह अज़्ज़वजल ने ये आयत करीमा नाज़ल फरमाई, वला तुकुरिहुआ फिल्ताअतिकुम 24 अल-नूर 33। अपनी बांदियों को ज़िना करने पर मजबूर ना करो जबकि वो ज़िना करने से बचना चाहें ताकि तुम दुनिया का माल हासिल करो, और जो कोई बांदियों पर इस काम के लिए ज़बरदस्ती करेगा तो अल्लाह ताला उनकी बेबसी के बाद बख्शने वाला मेहरबान है। सही मुस्लिम किताब तफसीर का बयान बाब अल्लाह ताला के फरमान और ना ज़बरदस्ती करो अपनी बांदियों पर बदकारी के वास्ते। हदीस नंबर 7553। तर्जुमा अबू कामल जहदरी, अबूना, आमिश, अबू सुफियन। हज़रत जाबिर से रिवायत है कि अब्दुल्लाह बिन अबी सलूल के पास 2 बांदियाँ थीं, एक बानदी का नाम मसीका और दूसरी बानदी का नाम इमीमा था। वो मुनाफिक उन दोनों बांदियों को ज़िना पर मजबूर किया करता था। तो उन दोनों बांदियों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बात की शिकायत की तो अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़ल फरमाई, वला तुकुरिहुआ फिल्ताअतिकुम 24 अल-नूर 33। तर्जुमा गुजर चुका है। सही मुस्लिम किताब तफसीर का बयान बाब अल्लाह ताला के इस फरमान ये लोग जिन्हें वो पुकारता ही तलाश करते हैं अपने रब की तरफ से वसीला। हदीस नंबर 7554। तर्जुमा अबू बकर बिन अबी शबीह, अब्दुल्लाह बिन इद्रीस, आमिश, इब्राहीम, अबी मुअम्मर। हज़रत अब्दुल्लाह अल्लाह अज़्ज़वजल के इस फरमान अलिफ अलिफु वाउ लामा ये काफिल अलीज़ान यदान यब्तनिला रबामु अलसियुल तयलाउ मेकू रबु 17 अल-असरा 57। ये लोग जिन्हें वो पुकारता ही तलाश करते हैं अपने रब की तरफ से वसीला कि कौन उनमें से ज़्यादा करीब है। सौरा बनी इसराइल के बारे में फरमाते हैं कि जिन्हों की एक जमात मुसलमान हो गई, ये वो जिन थे कि जिनकी पूजा की जाती थी, उनके मुसलमान होने के बाद भी लोग इनकी पूजा करते रहे हालांकि जिन्हों की ये जमात मुसलमान हो गई थी। ये आयत करीमा उनके बारे में नाज़ल हुई। सही मुस्लिम किताब तफसीर का बयान बाब अल्लाह ताला के इस फरमान ये लोग जिन्हें वो पुकारता ही तलाश करते हैं अपने रब की तरफ से वसीला। हदीस नंबर 7555। तर्जुमा अबू बकर बिन नाफ़ा, अब्दी, अब्दाल रहमान, सुफियान, आमिश, इब्राहीम, अबी मुअम्मर। हज़रत अब्दुल्लाह से रिवायत है कि ये आयत अलिफ अलिफु वाउ लामा ये काफिल अलीज़ान यदान यब्तनिला रबामु अलसियुल 17 अल-असरा 57 उस वक्त नाज़ल हुई कि जब कुछ लोग जिन्हों की पूजा करते थे वो जिन मुसलमान हो गए और उनके पौजने वालों को पता ना चला और वो लोग इन जिन्हों को ही पौजते रहे तो ये आयत करीमा नाज़ल हुई। सही मुस्लिम किताब तफसीर का बयान बाब अल्लाह ताला के इस फरमान ये लोग जिन्हें वो पुकारता ही तलाश करते हैं अपने रब की तरफ से वसीला। हदीस नंबर 7556। तर्जुमा बशर बिन खालिद, मोहम्मद इब्न जाफ़र, शोबा। हज़रत सुलेमान से इस सनद के साथ रिवायत नकल की गई है। सही मुस्लिम किताब तफसीर का बयान बाब अल्लाह ताला के इस फरमान ये लोग जिन्हें वो पुकारता ही तलाश करते हैं अपने रब की तरफ से वसीला। हदीस नंबर 7557। तर्जुमा हुज्जाज बिन शायर, अब्दुस्समद बिन अब्दुल वारिस, अबी हसीन, क़ितादा, अब्दुल्लाह बिन मुबिद रमानी, अब्दुल्लाह बिन अतबा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद से रिवायत है कि अलिफु वाउ लामा ये काफिल अलीज़ान यदान यब्तनिला रबामु अलसियुल 17
الاسرا 57 کے بارے میں فرمایا کہ یہ آیت کریمہ عرب کی ایک جماعت کے بارے میں نازل ہوئی ہے کہ جو جنوں کی ایک جماعت کی پوجا کرتے تھے، یہ جن مسلمان ہو گئے تو عرب لوگ لاعلمی میں ان جنوں کی پوجا کرتے رہے، تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی، اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربهم الاسد 17 الاسرا 57 صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان باب سورۃ البرات سورۃ الانفال سورۃ الحشر کے بیان میں حدیث نمبر 7558 ترجمہ عبداللہ بن متی حشیم ابی بشر ابن عباس حضرت سعید بن جبیر سے روایت ہے کہ میں نے حضرت ابن عباس سے کہا سورت توبہ، انہوں نے فرمایا کیا توبہ نہیں بلکہ وہ سورت تو کافروں اور منافقوں کو ذلیل کرنے والی ہے۔ اس سورت میں تو برابر کچھ کا حال یہ ہے کچھ کا حال یہ ہے نازل ہوتا رہا، یہاں تک کہ انہوں نے خیال کیا کہ اس سورت میں ہر منافق کا ذکر کر دی جائے گا۔ حضرت سعید فرماتے ہیں کہ میں نے کہا کہ انہوں نے فرمایا سورت الانفال، انہوں نے فرمایا یہ سورت تو بدر کی لڑائی کے بارے میں نازل ہوئی ہے۔ میں نے کہا سورت الحشر، انہوں نے فرمایا یہ سورت بنی نذیر کے بارے میں نازل ہوئی ہے۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان باب شراب کی حرمت کے حکم کے نزول کے بیان میں حدیث نمبر 7559 ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ علی بن مسہر ابو حیان شبی حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ حضرت عمر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منبر پر خطبہ ارشاد فرمایا تو پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد ثنا بیان فرمائی، پھر فرمایا اما بعد آگاہ رہو کہ جس وقت شراب حرام ہوئی تو شراب 5 چیزوں سے تیار ہوا کرتی تھی، گندم، جو، کھجور، انگور اور شہد سے، اور شراب اس چیز کو کہتے ہیں کہ جو عقل میں فطور ڈال دے، اور 3 چیزیں ایسی ہیں کہ جن کے بارے میں چاہتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں تفصیل سے ان کے بارے میں بتا دیتے، دادا اور کلالہ کی میراث اور سود کے کچھ ابواب۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان باب شراب کی حرمت کے حکم کے نزول کے بیان میں حدیث نمبر 7560 ترجمہ ابو قریب ابن ادریس ابو حیان شبی حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ میں نے حضرت عمر بن خطاب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منبر پر سنا، وہ فرما رہے تھے اما بعد اے لوگو، اللہ تعالیٰ نے شراب کی حرمت نازل فرمائی ہے، اور وہ شراب 5 چیزوں سے تیار ہوتی ہے، انگور، کھجور، شہد، گندم اور جو سے، اور شراب وہ ہے جو کہ عقل میں فطور ڈال دے، اور اے لوگو 3 چیزیں ایسی ہیں کہ جن کے بارے میں چاہتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے آخری مرتبہ بیان فرما دیتے، دادا، کلالہ کی میراث اور سود کے کچھ ابواب۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان باب شراب کی حرمت کے حکم کے نزول کے بیان میں حدیث نمبر 7561 ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ اسماعیل بن علیہ اسحاق بن ابراہیم عیسیٰ بن یونس حضرت ابو حیان سے اس سند کے ساتھ مذکورہ دونوں حدیثوں کی طرح روایت نقل کی گئی ہے، سوائے اس کے کہ اس میں ابن علیہ نے اپنی روایت میں عنب کا لفظ کہا ہے جیسا کہ ابن اویس نے کہا، اور عیسیٰ کی روایت میں زبیب کا لفظ ہے جیسا کہ ابن مسہر نے کہا، مطلب دونوں لفظوں کا ایک ہی ہے۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان باب اللہ تعالیٰ کے فرمان، یہ 2 جھگڑا کرنے والے ہیں جنہوں نے جھگڑا کیا اپنے رب کے بارے میں حدیث نمبر 7562 ترجمہ عمرو بن زرارہ حشیم ابی ہاشم ابو مجلس حضرت قیس بن عباد سے روایت ہے کہ میں نے حضرت ابوذر سے سنا، وہ قسم کھا کر بیان فرما رہے تھے کہ خزان فاسمان خود سموا فی ربام 22 الحج 19 یہ 2 جھگڑا کرنے والے ہیں جنہوں نے اپنے رب کے بارے میں جھگڑا کیا، ان لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی ہے کہ جنہوں نے غزوہ بدر کے دن جنگ کے میدان میں مبارزت یعنی سبقت کی، حضرت حمزہ، حضرت علی، حضرت عبیدہ بن حارث مسلمانوں کی طرف سے، اور عتبہ، شیبہ، ربیعہ کے بیٹے، اور ولید بن عتبہ کافروں کی طرف سے تھے، یعنی دونوں گروہوں کے طرف سے ان لوگوں نے جنگ میں مبارزت کی۔ صحیح مسلم کتاب تفسیر کا بیان باب اللہ تعالیٰ کے فرمان، یہ 2 جھگڑا کرنے والے ہیں جنہوں نے جھگڑا کیا اپنے رب کے بارے میں حدیث نمبر 7563 ترجمہ ابو بکر بن ابی شیبہ وکی محمد بن مسنا عبداللہ رحمن سفیان ابی ہاشم ابو مجلس حضرت قیس بن عباد سے روایت ہے کہ میں نے حضرت ابوذر سے سنا کہ وہ قسم کھا کر بیان فرما رہے تھے کہ یہ آیت کریمہ خزان فاسمان خود سموا فی ربام 22 الحج 19 نازل ہوئی، اور پھر حشیم کی روایت کی طرح اس آیت کریمہ کی تفسیر بیان کی۔